अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या मौलाना या साहिबल अस्री वज़्ज़मान। क़ाल मौलाना अमीरुल मुअमिनीन कम मिन साइमिन लैसा लहू मिन सियामिही इल्लल जूअ वज़्ज़मा। सदक़ मौलाना अली इब्न अबी तालिब अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम। यंतंग रोज़ादारान अज़ीज़ मोमिनीन मोमिनात खिदमतंग अर्ज़ सलाम व अदब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इंशाअल्लाह खुदास दी छकपांग अति बस पयोत पी अमाल इबादात रोज़ान खुरी दरगाह लकबूल बस दुक्तुक व अति फरिज आखिरती ज़खीरना तुन करार छूक दुल्ला जलसा खचिक यंति खिदमल्ला रोज़िस को रेंगनुक मतालिब रिग अर्जसुं कि रोज़ा दुखानी जायगाह पो वखों मर्तबा पुचियो जरबाओ रोज़ा दुखचस पे आथार न बरकात कुंचियो जरबाओ दुनियानु खुलासा अतिस कदरा रिग दरिया शित्यानुक नलेंस व अर्ज बस कि रोज़ा मन आथार मंगमुयुत रोज़ा स्निंग इंसानी जिंदा जगचाइन स्निंग ला हयात तंचाइन रोज़ा इंसान रूह पो तहारत न पाकीज़ा बसे करार तंचाइन शैतान शित्यानुक न दूर जगचाइन मिसल मशरिक न मगरिब थकनी जोत पाउन चोस खुदा यरसंग मजात पे रिजायत न रन लुत्फ पुंयम बुखुरियोत व खुलासा पैगंबरी फक पे कसल ला वजन लिथवाबी रोज़ी थवाब पुल असलन वजन चिकमित चर बमियन मयुत पे थवाब न अर्जिश कुन रोज़ी फरिज खुदास मुकद्दर बसियुत रोज़ादारान कुल्ला जायगाह ना मकाम चिगुत दिनारिक मकाम चिक कि एक सुफ्रेक दस्तरखान चिक मिगला मथुं मयुत पीरने का मकुस पयुत पी फिक्रंग मस्कुस पयुत पी निअमत कुन खुदास दे के चतक बसियुत वदून शितानुग न सिर्फ रोज़ादारान कुनिज इस्तिफादा बचाइन दिनारिक मकाम चिक की बहश्ती इज़गून यंग न चिचिक बाबुर रैयान जरे सिराब छखनिज गो जरे रोज़ादारान कुनि फरिज मखसूस बसियुत सिर्फ रोज़ा दुखन कुंदो निशितानुगना देजगुई शितानुगना दाखिल छचाइन खुब द्यून यंति खिदमल इशारा रिंगतंगा बयान सुं अब दी जालसे अनुग बंदी मकसूद पोइन शराइत बहरमंद शुदन अज निअमतहा चीन रोज़ादारान कुल्ला दी रोज़ी आथार न बरकात कुनि शितानुगना वदी मकाम रफ़ीअना तज़लुक्स पे कथम मयत पे मिंगना ची शरत चिक दुक पर वशाइन आया बिला शर्त शुरूदिना सिर्फ रोज़ा दुक पर नंगबुत हंचाइना याना दी फरिश शर्त शुरूदियोत अगर शर्त शुरूद कत्योद नदी शराइत कुन चीन खब दिनिंग दी बारे अनुक मतालिब रियंति खिदमल्ला अर्ज बेत आया शराइत यो तयामत रोज़ा दुक पर नडिकचाइना यामिन जू जरबना मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फक्पे 145वां हिकमत नूरानी पुलंगतस छुन चिखनातुं तुस की आया सिर्फ रोज़ा दुक पर नडिकचा इंसुगा या शर्त शुरू दोते इंसुग मौला फक्पुस कसल मोलद्दी हिकमत नूरानी पें कम मिन साइमिन रोज़ा दुखन मन मंगमुयुत कि लैसा लहू मिन सियामिही इल्लल जूअ वज़्ज़मा रोज़ा दुखन न मन मंगमुयुत लेकिन दी रोज़ा दुखचस पेशितानुगना फ़कत तुक्षानासकुम शस्पमित पयांची शिकोला नसीब छचमिन वकम मिन क़ाइमिन लैसा लहू मिन क़ियामिही इल्ला सहरु वल अना छन ला फ्यक बेंचिक इबादत खुदा बखन संग मन मंगमुयुत लेकिन दी छल चांस बचस पेशितानुगना व इबादत बचस पेशितानुगना जुज शब्बेदारी बसे छलचांस बसे मशक्कत ना नरपनरे खुरचस पमेत पयंग चीशिक थवाब चिक जेरे yang barakat na faide zere khoy fariz nasib chachamin wa ajib podin dekan hazrat iska salmulat habada nawmul agyas wa iftaruhum habada nawmul agyas wa iftaruhum chinarik liaqmoin Cinarik stot payut paula shaistana birmuin
दे अफराद कुन की अहले जरंग व अहले मारिफत इनम दे सुचिक कुन की खुआ इल्म न शिनाख न शेसियोतंग खुई नितंग चस्पो व खुई इफ्तार बस रोज़ा मदुक पर रोज़ा क्रोल दुक चस्पो दु खुई हकमुइन अफराद की जाहिल व तखफमत पजचु सिर्फ रोज़ा दुएतंग व फ्यक बेतंग दोन बसंग पस बिनाबरीन दी रिवायत नूरानी पे के नंगतंग अल्लाह का युंगत सिर्फ हंगा रोज़ा युद जरबाना व सिर्फ ngaz इबादत बाना यम्बो इंसान ला बरकात ना आथार ना फवाइद रोज़ा ना दोनी के ना बहरमन छचमिन सुजुदे दुला शर्त शुरूद तीन सुक मसुआ दुला शर्तों शुरूद नि अदी शराइत कुन न यम्बो इंसान इज रोज़ा दुगनकतो रोज़ा मल्लखुना फ्यक मल्लखुना नि अदी वक़त पे कि दी रोज़ा न फ्यागी आथार न बरकात कुन शितानुग न बहरमन छचाइन नि अबियों अतंगा रोज़ी समराद न बरकात कुन शितानुग न व हमचिनीन माह मुबारक रमज़ानी बरकात न मगफरत न रहमत न दोनी शितानुग न बेहतर बहरमन छे मिंगना इस्तिफादा छायोत पे मिंगना नसीब छायोत पे मिंगना शरत पुचीन युची बार गोशाइन रवायात मुख्तलिफ अनुंगता दी मतलब पुयुंग से किंगस खुलासा व अर्जबत दी बरकात ना रहमत ना थवाब ना पादाश कुनी शितानुग नंगतंग बहरमन छोक समना ngati haganug nasib chayot paw agar chaled nakato शरत पुद्याव इन अजीजान कुन ngati रोज़ा पो रोज़ाए बतनी का इक्तिफा न छोकबुस मिछार वशाइन रोज़ा पो रोज़ाए उज़वी व जवारही छार वशाइन रोज़ा पो ngati रोज़ाए उज़वी यानी चीजू जरबना मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस यहाँ रिवायत नूरानी चानुक ngati रोज़ा पो किस्म सुमी के तकसीम बेद रोज़ाए बतनी चिगोत रोज़ाए उज़वी ग्योत व रोज़ाए कल्बी ग्योत रोज़ा किस्म सुमियोत रोज़ाए बदनी जबान ngati शिकम्पो ngati ताओ देना जाचाना थुंचाना देवनस गक से आम तौर ngati रोज़ा दुगदे खुदाज मजोज जर खुदाज मथुं जर मोस खुदाज मजोज जर ngata ngaskaz छाना जाचाना थुंचाना दिया रोज़ा बातिल बहुत मुफ्तरात कुन जराया अदियुनी शितान ngati स्ट्रुंग से दुगेत रोज़ा दुगेत दु रोज़ाए बदनी जर जरचाइन दु मन सक बसिक पस इन मोत पि युग मरहला रोज़ाइन दी रोज़े असर पुचिन जू जरबाना हसके क़यामल ला खुदायर संग मजात पुज रोज़ा मदु खंचो लवखरान चे रोज़ा मदु जर मुआखिजा मा इकाब बदो लेंचा इंजुया अस्किया ngata मुआखिजा बचमिन अस्किया इकाब छचमिन अदु लेंचा इन तकलीफ पुआते के न लेंचा इन अम्मा माह मुबारक रमज़ान ना रोज़ाना रोज़ा दुखन कुनी फरिज जायगाह कतुना आथार न फायदा कतुयोतंग दो निश्तांग न चंदान बहरमन छचा मेन पस रोज़ा पो ngati रोज़ा बदनी मिछार उशा इंचु सिर्फ ngati शिकम पो स्कोम सेल तोक्सन चे रोज़ा दुक चन्ना दू काफी मिंचु जुया यंग रोज़ा चिक हजरत इशारा बेद रोज़ा उज़वीन उज़वी यानी दिकसनाने ngati शसना शलून रोज़ा दुक पा ngati मिकपो ngati खनाओ ngati चेउ तमाम अज़ान जवारह कुन बल्कि रिवायत इज़मोलत ngati रियलना पक्सपना शाना दून गंगमा खुदायर संग मजात पे हराम दलस कुन अनुग इस्तिफादा बे शिते अनुगना रोज़ा दुक पर वशाइन दुला रोज़ा उज़वी जर जरशाइन इमाम सादिक सलामुल्लाह अलैहि फक़्स कसल मोलत इन्न सियाम लैसा मिन अत्तआम वश्शराब वहदहुमा रोज़ा यानी जाचाना थुंचाना द्यांग इसकी शितान उगनज़गख से दुक पो दूसरा रोज़ा मिन हकीकत ये रोज़ा मिन दू निकसल मुझ फ़ाइदा सुमतुम अगर खिंतंग रोज़ा दुगेत ना फहफदु अलसिनतकुम अनिल किद्बी खिंती ज़बान नलचे रजुनी शितान उगनस्त्रुंग से जक्षिक रजुन तंग मिशितान वगुद्दु अबसारकुम अनमा हर्रमल्लाह खुदायर संग मजात पुज हराम बस योद पी चीजात कुनी शितान उगना खिंती मिक कुन चुम से जक्षिक ना महरम अलतायोद पी शितान उगना रोज़ा दुइन वला तनाज़उ चिक चिकना निज़ाअना जिंशा मतंशिक वला तुहासिदु हसद मबशिक चिक चिकना निस्बल्ला वला तगताबु वखिंतेज गैबत मबशिक चिक चिगी दून
كسالمز بزاچانا تونچی شتان وگنا صرف امساک باو دو روزامین بلکی غیبت مبوس بلکی تهمت متون بلکی رزون متون میکن ثم سجوق فليسم سمعك وبصرك وشعرك وجلدك وجميع جوارحك yang riwayat yang كسالمز حتى ميكنا نانا ريال نپخسپنا تمام گنگما و جمیع جوارح کن گنگما کرز روزا جو محارم الهی خدا راضی مت پی و حرام ان موت پی چیزات کنی شیطان رگنا دیون گنگما سترون سجو نیدی وقت پن روزا پوچھچین روزه چی عضوی روزه جوارحی ای دونی روزا پو بس مرحلہ پگن لیوسی جابر ابن یزید جعفیس امام باقر علیہ الصلاة والسلام کنا نقل بیت کہ امام اس پیغمبر گرامی اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فق پیکنا پیغمبر فق بس جابر ابن عبداللہ لا کسلمس یا جابر هذا شهر رمضان ماہ مبارک رمضان تھون یود کھن کسلمس دیو ماہ رمضان من صام نهاره وقام وردا من ليله وعف بدنه وفرجه وكف لسانه گاسو چگ نیما روزا دکتوک و چھن لا چھنی پیک خدای ذکرو یاد انگ عبادت مشغول دکتوک و کھوری تونا کھوری فرجنا دون گنگ ما عفت نگم بو دکتوک پاک دامنی دون سترون سے دکتوک حرامی شیطانوک نا و کف لسانہو کھوری زبان پو غیبتنا تحمدنا رزننا دونی شیطانوک نزگق سے جگتوک جگنا خرج من ذنوبه كخروجه من الشهر زی شیطان رگنا کو باہر بیتان زاورگالی شیطان دیونا چوخلا گناه کنی شیطان رگنا کو خارج سچاین ماہ رمضان رگل بنا گناه کن سم کوی شیطان رگنا رگل چاین دی دستور کن پیغمبری فقبزموس و دی ثمران برکت پن اشاره بس بانا جابر فقبز قال جابر الزز یا رسول الله ما احسن هذا الحديث يعني شنارك زيبان الحقمو إن موت بحديثك مجو شنارك الحقمو شنارك حسين إن موت بحسن إن موت بحديثك يرز مصزر بنا دستوت بنا پیغمبر فقبز كسلمس فقال رسول الله يا جابر وما أشد هذا الشروط بله حديث بنا من الحقمو कि दी फ्रदमो चैनल जाओर गालिंचिक गुनाह कुनिशितानुना खो खारिज छचैन दी बरकत पो दी समराव दी फायदा वाला इशारा बस बाना कसल मुझ लेकिन ले जाबिर शुरूद कुन लांते नका तो चिनारिक टक टक इन मोद भी शुरूद का तो आसानी के मिन जिया दी रोज़ा प की रोज़ा उज़वी ज़रतंग जवारिह नशस नशलून ज़बान ना मिगनार ना दिउन गंगमा روزا دوک پوید پو محارمی شیطان رگنا حرامین می چیزات کنی شیطان استرون دوک پوید پو اگر دی روزا پوکتو لغیونکتو ادی ثمرات نه برکات کنی شیطان رگنا بحرمن چچاین نصیب چچاین گناه کن بخشش چچاین دی وقت به انو کوی نفس نه هیستن میود پو خدای تسبیح چچاین نیت پو عبادت چچاین لیکن شروط کن شروط پو لیکسن ٹک ٹقین دو انسانی که لغه اومد چی شگمین ngati mig pum na mahrami shitan unastung sejak poet po ngati zaban po ghibat na tuhmad na doni shitan astung sejak poet po azizan agar dusona kato واقعا بركات ماه رمضان وروزي سمرات كن شتان روناتن بهرمن چچين والا اگر اعزان جوارح كن باقي جغن نتسوسو او غيبات با تهمات بال چنگري کے جم سون سن قسم سپران زربا صرف زچان التقصي شتان رون انسان زغق صدق با دو حقیقت که روزه مين حقیقت روزه مين دی داستان پیغمبر سورین یود کی پیغمبری فق پینمزیانو بوسترین نیز روزه یود با سکومشان التقشاو من تک تک سون پیغمبری فق پیشتیا افطار باید پی اجازه لن متنس تنگمنا حضرت اس کا سلموس سون سزر دی بومون لا دی آنیون لا من کن روزه مید تعجب سون یا رسول الله کن روزه یو جو من چنگ مزال توقس کنتی حالت پو خراب یود زر من پیغمبری فق پستاش تی یک نوت چکالتان سون سے کناس کیوک زر سون سے ده بوسترین کنی لغتانس تانس سکیوک زر بانیم بو خالیز این موید پیشان تازه زوز باید پیشا کن بینسیونس تعجب سون کنتانس کم سل توقسین چیک عجیب خراب این موید پیده حالت پیگت هونه پیغمبری فقط پیگن افطار اجازه لن ما اما تازه این موید پیشا کن سکیوک سکون ما
تعجب سون سے سوال بس یا رسول الله دیو سر پچین زربان پیغمبر اس که سلمز کن خدا از حلال بس یود پیزا چانت هونچیشی تانو نا امساک بس کن از گخص کن روزا دوست لیکن خدا از حرام بس یود پی چیز پی که کن از افطار بس کن از غیبت بس کن تهمت تانس کن ها اویا چانگاه هم اتز حلال بس یود پی چیز پیش تانو نا سترون سدوگید لیکن حقیقت که حرام کنی که اتا افطار بینید دو سونه که تو بله قیامت لا عذاب نه فلان نه دون خوی دیا مفترات کنی گنا زگاس دولین چاین اما ثمرات برکات کنی شیطان نه چنگ بهرمن چیک مجیا پس هن عزیزان کن روزا پونگتی روزای بدنی نه شکمی که نرگال یوم مروشین تو روزای چی کا عضوی جوارحی کا بلکی سومیری سی روزی ین قسم چیک مولاز که سلم د روزای قلبین انسان سنین پو بلکه سفاریش سونست غتا روزای جوارحی که نرگال یوم روزای قلبی کا سنین پو یرنگ نگی روزا دوپا سنین روزا یعنی چی یعنی سنین پو خدا من کن باقی گنگ میشتن رگنا چت پا انقطاع الى الله چا خدای طرف لتوجه چا دیو سنگتا سفاریش سونست حتی دیو تون دی مرتبه که یوم امام صادق اس کا سلم ولد ولتكن انت ايها الصائم لروزدار روزا دكچا انك تو قد طهر قلبك من العيوب وتقدست سريرتك من الخبث یری سنین پو ده عیوب کنی شیطانو گنا پاکو پاکیزا دک پروشاین یری سریرنا ننگوس پو خبسنا خبایسین موید پی ده پلیدی چیزات کنی شیطانو گنا پاکو پاکیزا دک پروشاین وتبرأت الى الله ممن عداه خدا من کن کنی شیطان رگنا سنین چود بریسون خدای طرف لصرف توجه سون واخلصت الولاية لله یا ولایت لله محبت پو ولایت پو مختص بز خدای سنگ مزاد پی من خالص قرار تون سنین پو کی القلب حرم الله نن دی حرم پیانو فقط خدا ارسان مزاد پو قرار تون دو سونه که تو روزا پو روزای قلبی چچین اگر دو سونه نه نیان دو نچوز ارزشمند چی نچیود واقعا روزای قلبی انسان لا اگر لغیونه که تو دی وقت پیان دیسنین پو فرشتگان رحمت الهی فرشتی چچین جوزر بنا فرودگاه چچین دیسنین پو فرشتگان الهی بس پایت پی منگنا اڈا چچین جهاز بس پایت پی اڈا نچوس دیسنین پی کا ده نظر رحمت و لطف خاص خدا پو شامل حال چچین که ده جاون لنگ ارزا بس لم يعذبه ابدا که خدا یہ ده نظر لطف و کرم پوچھانا ین اصلا عذاب الهی کوئی طرف لا میون میود پین و عذاب ین کو مبتلا میچایود پین پس چانا یران نگا کم سے کم روزه دیس نی دی روزا پون مایون که تو کم سے کم روزه جوارحی کن غتانا دوپر وشا این سوگ نی دی فرد مچن زی برکات کنی شیطان روگن بحرمن چچین ایما علیهم السلامی چچا دعا چی کدون یعنی چی امام سجاد علیه السلامی دعا پدوین وأعنا على صيامه بكف الجوارح عن معاصيك واستعمالها فيه بما يرضيك خدایا دیفرد مچنل زی روزا دو چسپی کنگل رخص بس چیزری که بکف الجوارح عن معاصیک یری گناه کنی شیطان رگنا اعضان جوارح نشس نشلون نزگق سجقتو واستعمالها فيه بما يرضيك دیفرد مچنل زینگ نی جوارح نشس نشلون یرنگ رازیوت پی لسپیانو نسکولوک دی ذریعه که دو چوز روزادوک پیوت پی روزه که یرسنگا رخصنا کمک بس خدایا زره چل بچاچت پروردگارا بحق امام سجاد بحق پیامبر و آل پیامبر علیهم السلام نچان دو چوز روزه جوارحی و روزه قلبی دو چوز بالاترین این میوت پی ارزشمندترین این میوت پی روزا و چنگ دوک پیوت پی توفیق شزده بس یا الله خدایا دفرد مچن زی برکات و رحمات کنی شیطان وگنا چنگ بهرمن گچوگ امام زمانی فقه ظهور تعجیل شزده بس اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان برحمتك يا أرحم الراحمين.